रास्ता नाँक पहुँच पारानि आम्बुलान्स स्ट्रेचे गर्भवती महिला देवगढ जुनिभरि अभाव अभावनी चित्र तिलिणी ब्लक बाँकदरह गाँ र मुण्डासाको रास्ता नै गर्भवती महिला प्रायः अढै किलोमिटर स्ट्रेचले बोला आम्बुलान्स कर्मचारी बाँकदरह गाँ मुसाही र सिलामती ବିଲୁଙ୍ଗଙ୍କ ପ୍ରସବ ବେଦନା ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା ପରେ ପରେ ପରିବାର ଲୋକେ ଶହେ ଆଠ ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସକୁ ଖବର ଦେଇଥିଲେ ମାତ୍ର ଗାଁକୁ ରାସ୍ତା ନଥିବାରୁ ପ୍ରାୟ ଅଢ଼େଇ କିଲୋମିଟର ଦୂରରେ ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସଟି ଅଟକି ରହିଥିଲା